बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सुलेमान को सऊदी तारीख़ का सबसे ताकतवर वली अहद समझा जाता है और वो सऊदिया के पहले हुक्मरान अब्दुल अज़ीज़ बिन अब्दुर्रहमान अल सऊद की तीसरी नस्ल के शहज़ादे हैं। वो एक बिल्कुल इत्तफाकी बादशाह हैं और कुदरत उन पर ऐसे मेहरबान हुई कि सोचकर अक्ल हैरान रह जाती है। ना तो उनके अपने और ना ही किसी और के वहमो गुमान में था कि मोहम्मद बिन सुलेमान पहले सऊदी वली अहद और फिर सऊदिया के सबसे ताकतवर तरीन शख्स बन जाएंगे। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे मोहम्मद बिन सुलेमान एक गुमनाम शहजादे से सऊदिया के सबसे ताकतवर हुक्मरान बन गए, उनके दीगर भाई और वालिदा कौन हैं, वो किस मिशन के तहत सऊदिया के हाकिम बने हैं और उनकी इतनी मुखालिफत के साथ साथ उनकी इतनी मकबूलियत क्यों है। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन आप सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी के बैकअप चैनल हकीकत टीवी 2.0 को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। हम ये भी जानेंगे कि वलीद बिन तलाल समेत दीगर शहजादों से उनकी क्या लड़ाई थी, जमाल खशोगी से उनका मसला क्या था, शाह अब्दुल्ला के कत्ल वाली बात क्या थी, मालदीव स्कैंडल जो मोहम्मद बिन सुलेमान के खिलाफ बना वो था क्या। ये सब कुछ हम जानेंगे आज की इस वीडियो में। अब्दुल अजीज बिन अल सऊद सन 1932 में सऊदिया के हाकिम तब बने जब 1926 में उन्होंने तुर्की के खिलाफ बगावत करके सऊदिया पर अपनी हुकूमत कायम करने का ऐलान कर दिया था। ये मोहम्मद बिन सुलेमान जो आजकल खबरों की जीनत बने हैं, ये उनके पोते हैं और सऊदिया 1932 से लेकर आज तक अब्दुल अजीज बिन अब्दुर्रहमान अल सऊद के ख़ानदान की मातहती में चलता आ रहा है, इसीलिए मुल्क का नाम भी सऊदी अरब है। उनके बेटों और बेटियों की तादाद 92 थी। सऊदिया के अब तक जितने भी बादशाह बने हैं वो सब के सब उनके बेटे हैं और आज सऊदिया के शाही ख़ानदान के अफराद की तादाद 25,000 अफराद पर मुश्तमिल है, जिसमें शहजादों की तादाद 200 के लगभग है। मोहम्मद बिन सुलेमान इन्हीं 200 शहजादों में से एक आम से शहजादे थे कि फिर एक हादसा हुआ और उस हादसे ने उन्हें मुस्तकबिल का बादशाह बना दिया। सऊदिया के शाही खानदान के उन 25,000 अफराद का सरबरा सऊदिया का बादशाह होता है और कानून ये है कि उस खानदान से बाहर का कोई भी शख्स उस खानदान का सरबरा नहीं बन सकता। क्योंकि खानदान से बाहर का कोई शख्स खानदान का सरबरा नहीं बन सकता, इसलिए वो सऊदिया का सरबराह या बादशाह नहीं बन सकता, क्योंकि कानून ही यही है ना कि खानदान का सरबराह ही सऊदिया का बादशाह होगा। इसी खानदान से अब मोहम्मद बिन सुलेमान एक ऐसे हुक्मरान बनकर सामने आए हैं जिनके हाथों में ताकत की तमाम डोरियां हैं। वली अहद बनने से कबल मोहम्मद बिन सुलेमान अरब के आम से शहजादे थे और उनके घराने के इख्तियारात और मालो दौलत भी बिल्कुल महदूद थे। वो हादसा जो प्रिंस मोहम्मद बिन सुलेमान के वली अहद और मुस्तकबिल के सऊदी हुक्मरान बनने का सबब बना, वो शहजादा नाइफ बिन अब्दुल अजीज की मौत था। वो शाह अब्दुल अजीज के 23वें बेटे थे। साल 2012 में उनकी अचानक मौत वो हादसा थी जिसने मोहम्मद बिन सुलेमान के ऊपर आने की राह हमवार कर दी। अब अगर उनकी वफात ना होती और वली अहद मोहम्मद बिन सुलेमान के वालिद सुलेमान बिन अब्दुल अजीज बादशाह ना बनते तो यकीनन आज सऊदी बादशाहत अब्दुर्रहमान अल सऊद के किसी और बेटे के खानदान में होती। मोहम्मद बिन सुलेमान को उनके वालिद ने सुलेमान बिन अब्दुल अजीज ने बादशाह बनने के बाद अपना वली अहद नामजद कर दिया। ये बात याद रखें कि बादशाह सुलेमान शाह अब्दुल्ला के सगे नहीं बल्कि सौतेले भाई हैं। फरवरी 1963 से नवंबर 2011 तक मोहम्मद बिन सुलेमान रियाद के गवर्नर रहे थे। उस दौरान शहजादा मोहम्मद बिन सुलेमान 31 अगस्त सन 1985 को पैदा हुए। ये शाह सुलेमान बिन अब्दुल अजीज के बेटों में से छठे नंबर पर हैं
ان کی والدہ امیرہ فہدہ بن فلاح بن سلطان الحسلین العجمی ہیں۔ شہزادے نے ابتدائی تعلیم ریاض کے اسکولوں میں حاصل کی۔ سن 2003 میں جب وہ سیکنڈری ایجوکیشن سے فارغ ہوئے تو ان کا شمار پورے ملک میں ٹاپ 10 طالب علموں میں کیا جاتا تھا۔ پھر انہوں نے کنگ سعود یونیورسٹی سے قانون میں بیچلر کی ڈگری حاصل کی اور اس بیچ میں یہ سیکنڈ پوزیشن ہولڈر تھے۔ 10 اپریل 2007 سے لے کر جنوری 2015 تک وہ مختلف عہدوں پر رہے اور پھر 23 جنوری سن 2015 کو ان کے والد بادشاہ سلیمان بن عبدالعزیز کے حکم سے انہیں ولی عہد نامزد کر دیا گیا، اور ولی عہد بننے کے بعد آج تک سعودیہ جس ٹرانسفارمیشن سے گزر رہا ہے وہ جاری ہے، اور ہم نہیں جانتے کہ اس کا اختتام کہاں پر ہوگا۔ ان کے ولی عہد بننے سے پہلے ہی سعودیہ کے شاہی خاندان میں اختلافات تھے، اور محمد بن سلیمان کہا جاتا ہے کہ ان اختلافات کے لیڈر تھے۔ نائف بن عبدالعزیز کے بیٹے محمد بن نائف سے ان کی دشمنی تھی، اور محمد بن نائف امریکہ کے مقبول شہزادے تھے۔ انہوں نے دبئی کے ولی عہد محمد بن زید کے ساتھ مل کر محمد بن نائف کے خلاف ایک الائنس بنا لیا۔ محمد بن زید اپنی ایران دشمنی کے علاوہ اخوان المسلمون کے خلاف بھی دشمنی کے لیے مشہور ہیں۔ یہ حالیہ دنوں میں جو سعودیہ میں تبلیغی جماعتوں پر پابندی لگی ہے تو اس کے پیچھے بھی یہی سوچ ہے کہ اخوان المسلمون کو، جو کہ ایک اسلامی تبلیغی جماعت تھی، اس طاقتور جماعت کو حکومت کے لیے مسئلہ بننے سے روکا جائے، کیونکہ شہزادہ محمد بن سلیمان سعودیہ میں کسی ایسی اسلامی جماعت کو برداشت نہیں کر سکتے جو مستقبل میں ان کے اقتدار کے لیے خطرہ بن سکے۔ پھر اس کے کچھ عرصہ بعد ہی شاہی خاندان میں گرفتاریوں کا سلسلہ شروع ہوا، اور سعودی بادشاہت میں پہلی مرتبہ ایسے ہوا کہ شاہی خاندان کے افراد کو اتنی بڑی تعداد میں گرفتار کیا گیا۔ ان میں سب سے زیادہ نمایاں نام شہزادہ ولید بن طلال کا تھا، جو عبدالعزیز آل سعود کے بیٹے اور سعودی بادشاہ سلیمان کے بھائی تھے، یعنی ولید محمد بن سلیمان کا چچا زاد بھائی تھا۔ شہزادہ ولید بن طلال کا شمار دنیا کے امیر ترین لوگوں میں سے ہوتا تھا۔ ولی عہد محمد بن سلیمان کو اقتدار میں جو سب سے بڑا خطرہ تھا، ان میں سے ایک نام شہزادہ ولید بن طلال کے ساتھ تھا۔ گرفتاری کے بعد انہوں نے ولید بن طلال سمیت باقی گرفتار شہزادوں کے ساتھ ڈیل کی، اور ڈیل کے نتیجے میں تمام شہزادوں کو رہائی مل گئی۔ ولی عہد محمد بن سلیمان نے اپنے چچا احمد بن عبدالعزیز کو بھی گرفتار کر لیا تھا، اور اگر محمد بن سلیمان اتنی زیادہ طاقت اپنے ہاتھوں میں سمیٹتے نہ تو ان کے بادشاہ ہونے کی راہ ہموار نہ ہوتی، کیونکہ جب سعودی بادشاہت کا وقت آتا تو احمد بن عبدالعزیز اس کے ایک مضبوط امیدوار تھے۔ نوجوان شہزادہ سعودیہ میں بیک وقت انتہائی مقبول بھی ہے اور انتہائی ناپسندیدہ شخصیت بھی ہے۔ سعودیہ کا بزرگ طبقہ محمد بن سلیمان کو ان کی ماڈرن پالیسیوں کی وجہ سے ناپسند کرتا ہے، جبکہ نوجوان طبقے کو جو سوشل آزادیاں اور لبرٹیز مل رہی ہیں وہ اس وجہ سے محمد بن سلیمان کو پسند کرتے ہیں۔ انہوں نے خواتین کو ڈرائیونگ کی اجازت دی، سینما گھر کھولے، فلمیں چلائیں، خواتین پر سے مردوں کا اختیار کم کیا بلکہ ختم کر دیا، اور یہی وہ اقدامات ہیں جس کی وجہ سے سعودیہ کی ینگ جنریشن میں محمد بن سلیمان مقبول ہیں، جبکہ 40-50 سے زائد عمر کے لوگ انہی وجوہات کی بنا پر انہیں ناپسند کرتے ہیں۔ جمال خشوگی جو سعودیہ کو آزادیاں دینے کے علاوہ جمہوریت لانے کی بات کرتے تھے، جب محمد بن سلیمان طاقت میں آئے تو وہ چپکے سے سعودیہ سے نکل کر امریکہ چلے گئے، اور وہاں بیٹھ کر انہوں نے محمد بن سلیمان کے خلاف بہت کچھ لکھا۔ بعد میں جب ان کا قتل ہوا تو اس میں محمد بن سلیمان اور سعودی انٹیلیجنس کا نام آیا۔ اب اگر اس میں محمد بن سلیمان کا کردار ثابت ہو جاتا تو انہیں سعودی قانون کے مطابق سزائے موت بھی ہو سکتی تھی۔ اس تمام واقعے کے کردار اب منظر پر موجود نہیں ہیں، کچھ قتل ہو گئے اور کچھ جیلوں میں سزائے موت کے منتظر ہیں۔ سعودی انٹیلیجنس کے ایک سابق اہلکار نے جو آج کل امریکہ میں ہے، ایک متنازعہ بیان دیا تھا کہ ولی عہد محمد بن سلیمان نے شہزادہ نائف کو یہ کہا تھا کہ بادشاہ شاہ عبداللہ کو قتل کرنے میں میری مدد کرو تاکہ میرے والد کے بادشاہ بننے کی راہ ہموار ہو سکے۔ اسی طرح مالدیپ میں ایک ریزورٹ ہے جسے ویلا کہا جاتا ہے۔ سکینڈل یہ تھا کہ ولی عہد نے اپنی عیاشی کے لیے $50 ملین دے کر پورا ریزورٹ بک کرایا تھا اور اپنی عیاشی کے لیے ڈالرز پانی کی طرح بہائے تھے۔ اب ویژن 2030 منصوبہ ولی عہد کی ٹاپ پرائیورٹی ہے، جس کے تحت وہ پورے سعودیہ میں اصلاحات لانا چاہتے ہیں۔
इस सिलसिले में कवानीन और अकायद में तब्दीलियां की जाएंगी और पूरे सऊदीया में इक्तिसादी और माशरती तब्दीली आ जाएगी। अर्बन प्लानिंग, टूरिज्म, हाउसिंग, कल्चर, एनर्जी, हेल्थ केयर वगैरह में पहले ही कई तब्दीलियां लाई जा चुकी हैं। अगर अंदरूनी इख्तलाफात पर वली अहद इसी तरह काबू पाने में कामयाब रहे तो 2030 का सऊदी अरब आज के सऊदीया से बहुत मुख्तलिफ होगा, क्योंकि अगले बादशाह मोहम्मद बिन सुलेमान खुद होंगे और उसके बाद वो तमाम तब्दीलियां जो वो सऊदी अरब के निज़ाम में करना चाहते हैं कर गुजरेंगे। नाज़रीन, देखते जाइए कि मोहम्मद बिन सुलेमान मुस्तकबिल में क्या करते हैं। अल्लाह ताला आपका हामी व नासिर हो। अल्लाह हाफिज। हकीकत टीवी के बैकअप चैनल हकीकत टीवी 2.0 को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें।